पड़ता है कि कुछ तो हैं जो हमारी उम्मीदों पर खरा उतरते हैं, लेकिन आप सब पास आइए। किसी वजह से आपने अगर तर्क कर दिया है, मैं चाहती हूँ कि आने वाली हर बच्ची एक नए एडमिशन का ख्वाब लेकर जाए और उस ख्वाब को इंशाअल्लाह हकीकत में बदलने के लिए कहीं हमारी ज़रूरत मौजूद है। आप जूनियर कॉलेज कहाँ से किए हैं हमको कोई मतलब नहीं, आपने एसएससी कहाँ से किया है हमको कोई मतलब नहीं, लेकिन आप और उसकी ये कोशिश और उसकी तरफ ये कदम है। और आइंदा भी आप लोग हमसे जुड़े, हम कोऑर्डिनेटर्स के नाम देंगे आपको। आज सबके पास सबको पता है मोबाइल कैसे इस्तेमाल करना, मोबाइल के अच्छे इस्तेमाल आते हैं। तो आज की ये जो कोशिश है हमारी, वो एक कदम है नेकी की जानिब। और ये सारे काम जो है अल्लाह ताला किसी को चुनता है तब वो कर पाते हैं, हर किसी से वो नहीं लेता। तो हमको खुशी है कि उसने हमको इस काबिल समझा और हम आपके शुक्रगुजार हैं कि हमारी आवाज़ पर आपने लब्बैक कहा और हमारे हौसले को बढ़ाया। लेकिन असल मकसद हमारा उस वक्त हल होगा जब यहाँ आने वाली हर बच्ची एक प्रोफेशनल डिग्री के साथ पास आउट होगी। चाहे आप यशवंतराव में एडमिशन लेना चाहें, चाहे आप इग्नू में लेना चाहें, चाहे मौलाना आज़ाद में, जहाँ आपकी दिलचस्पी का कोर्स है, यह सारी मालूमात मौजूद है। आपके नंबर शेयर हुए हैं तो हम PDF फॉर्म में भी सर देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं और आप दोबारा फिर हमसे रब्ता करें, टीचर्स आपको बताएंगे आगे की प्रोसीजर। और हर बच्ची जो है अच्छे से अच्छे कोर्स में दाखिला लेके एक आगे बेहतरीन मुस्तकबिल की तरफ जा सकती है। तो मैं एक वादा आपसे चाहती हूँ, वादा पूरा करना होता है। रवि भी तैयार है? हाँ नहीं, आवाज आ रही मेरी? वादा करने तैयार है कि आज आप ये वादा करेंगे कि आप किसी न किसी कोर्स में एक बेहतरीन कामयाबी के साथ बावक़ार ज़िंदगी गुजारेंगे? करते हैं? वेरी गुड, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बच्चों के करियर के बारे में, यानी आपके करियर के बारे में, 12th के बाद आपको क्या करना है। करियर इतना इम्पोर्टेंट है कि आपके किरदार को बदल देगा। यानी तालीम और करियर इंसान का जिंदगी में अहम किरदार अदा करता है, ये आप सबको मालूम है ना। बच्चे बचपन से पढ़ते हैं, आप माएँ भी हैं, वालिदैन सब बैठे हुए हैं यहाँ पर, सबको पता है कि जब बच्चा 1st, 2nd, 3rd, 4th में आता है तो वो बहुत मज़े लेकर पढ़ता है। जैसे 5th, 6th, 7th जब उसकी क्लासेस अप होती जाती है तो वो थोड़ा डाउन होने जाता है और उसका रिजल्ट भी कम आने लगता है। तो वालिदैन को क्या करना चाहिए कि बच्चे को पहले समझ लेना चाहिए कि उसका इंटरेस्ट कैसे है, वो क्या करना चाहता है। तो बच्चे को बचपन से ही उसी के बारे में बताएं। हाँ, और बच्चा भी आप जैसा बोलेंगे वैसे ही करेंगे। पहला तो ये कि बच्चों के अंदर बहुत सारी सलाहियतें होती हैं और आजकल के बच्चे तो बहुत ज़्यादा हमसे ज़्यादा सीख लेते हैं, पेरेंट्स से ज़्यादा। मोबाइल चलाने नहीं आता है हम लोग को, छोटे बच्चे चला लेते हैं। आप सब वाकिफ है, लॉकडाउन में आपने देखा होगा कि आपकी स्टडी ऑफलाइन हुई है। आज के बच्चे कैसा एजुकेशन हासिल कर रहे हैं? ऑनलाइन। उनको जूम आता है, गूगल मीट आता है, सारी चीज़ें वो खुद से कर रहे हैं। तो बच्चों के अंदर खुद से करने की एबिलिटी पैदा होती है, तो उनके अंदर खुद से कुछ बनने की भी एबिलिटी आप लोगों को दागनी चाहिए। 12th हो गया है, मेरे पास 80 बच्चों के फ़ोन नंबर्स थे कल लिस्ट, उसमें से मैक्सिमम 10 to 12 लड़कियाँ ड्रॉप आउट हो रही हैं। ड्रॉप आउट का मतलब मालूम है? यानी बच्चियाँ पढ़ाई छोड़ दे रही हैं। क्यों? बॉयज़ को तो ये कंडीशन है नहीं, बॉयज़ पढ़ सकते हैं आगे, पर वो पढ़ना नहीं चाहते। और लड़कियाँ तो पढ़ना चाहती हैं पर पढ़ने तैयार नहीं जाती। ये पुराने ज़माने की बात है जहाँ बच्चियों को पढ़ने नहीं दिया जाता। अब तो एजुकेशन हासिल करना इम्पोर्टेंट हो गया है और भले वो कोई जॉब ना करती हो पर अपने घर को तो अच्छे से संभाल सकती है ना। उसके अलावा बच्चों के अंदर जो सलाहियतें हैं उसको जांचने की कोशिश करें कि वो किस मजमून में आगे बढ़ सकता है। मैंने देखा है कि अभी 9th, 10th के मैंने बच्चियों से पूछा कि वो क्या बनना चाहती हैं, तो वो सीधा सीधा बोलती है कि हम मेडिकल जाएंगे। क्या है मेडिकल पता है? तो पेरेंट्स को पता है, पेरेंट्स भी बोलते हैं कि अच्छा पढ़ती है इसको हम डॉक्टर बनाएंगे, सारी चीज़ें हैं मौजूद।
रही है। ऐसे बहुत से सेंटर टूर्नामेंट हुए हैं जो गाइडेंस करते हैं, आपकी माली मदद भी करते हैं। अगर बच्चे बहुत ज़्यादा होशियार है, उसका बचपन से लेके 12th तक या फिर ग्रेजुएशन तक उसका परसेंटेज अच्छा है, तो आपको स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। और स्कॉलरशिप के लिए कि अभी जो हमने लॉकडाउन में मेहनत की है, आपको पता ही होगा, अगर कोई किसी की छोटी बहनें अभी पढ़ रही होगी मोमिन गर्ल्स में, हमने पकड़ के स्कॉलरशिप का फॉर्म भरवाया। ये माइनॉरिटी का फॉर्म होता है, जितने ज़्यादा फॉर्म भरे जाएंगे उतना फ़ायदा होगा। ऐसा नहीं कि मेरे अकाउंट में पैसे नहीं आ रहे तो मुझे नहीं भरना है। अरे भैया, आप भरोगे तो किसी और का फ़ायदा करोगे ना। 100, 200, 300, 400 फॉर्म भरे जाते हैं, उसमें से अगर 100 बच्चों को स्कॉलरशिप आती है तो कहीं ना कहीं आपको भी फ़ायदा है, कहीं दुआएं आपको भी लगती है। और माइनॉरिटी के फॉर्म जो स्कॉलरशिप के भरे जाते हैं, तो वो तादाद या फिर वजन के हिसाब से देखे जाते हैं कि कितने भरे गए हैं। अगर वो तादाद कम हो गई तो ये भी हमारे हाथ से चला जाएगा, फिर स्कॉलरशिप नहीं दी जाएगी, बस कर देंगे, बंद कर देंगे। तो आप बच्चियों की पढ़ाई पर ध्यान दो। और करियर गाइडेंस के लिए हर जगह काउंसलर मौजूद है। हमारे भिवंडी में खुद खान साहब हैं, करम खान साहब जो रईस में हैं, शाहजहां सर हैं, फैयाज सर हैं जो समरिया में हैं, फहीम सर हैं। तो उनकी जो मीटिंग्स वगैरह हुई है लॉकडाउन में, बहुत ज़्यादा बाहर के जो आउट ऑफ स्टेशन के गाइडेंस करने वाले लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा तरबियत करेंगे, गाइडेंस किए हैं। अगर आपको मोबाइल में कोई लिंक आती है इस तरह की, तो आप टाइम निकाल कर देखो। और उसके अलावा वालिदैन भी बच्चों को रहनुमाई करें शुरू से, कि जब आपके पास छोटा बच्चा है तो उसी वक्त से उसका जहन बनाना शुरू कर दें कि वो क्या कर रहा है, क्या कर सकता है, कौन सी फील्ड में जाएगा। ऐसा नहीं कि आपके पास जो काम है, खाना पीना, ये तो आपका रूटीन है, ये तो करना ही है। उसके अलावा आप बच्चों के लिए क्या कर सकते हो, इस पे ध्यान। फिर उसके बाद बच्चों के अंदर अगर पढ़ाई से मोहब्बत पैदा हो जाए ना, अगर समझो बच्चे को इंग्लिश सब्जेक्ट में या साइंस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है और आप उसको उसमें ही आगे बढ़ना देखना चाहते हो, तो उसका वो इंटरेस्ट कायम रखें। अब ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, कुछ पेरेंट्स मानसिक तौर पर परेशान हैं, उन्होंने मोबाइल नहीं खरीदा है और रिचार्ज नहीं करवाया है, तो आप टीचर की हेल्प लें कि बच्चे को मैं कैसे आगे बढ़ा सकता हूँ। तो जिस तरह से 5वीं तक, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मेरा बेटा अभी 10th पास आउट हुआ है, तो वो 5वीं तक मैंने उसको पूरा सपोर्ट किया है, पूरा सपोर्ट, उसका लिखना पढ़ना लिखना सब। उसके बाद वो अभी तक 10वीं तक वो खुद स्टडी करता है। अभी जो मुझे नहीं मालूम रहता वो बताता है। तो प्लीज़ आप लोग से मेरी दरख्वास्त है, पेरेंट्स से खास तौर पर, कि बच्चों पर ज़्यादा जोर दें, पढ़ाई पर ज़्यादा जोर दें, उनके करियर के बारे में सोचें। खाना पीना, रहना, मतलब होना, ये सब तो एक इन्हें करना ज़रूरी है, वो पढ़ाई भी ज़रूरी है, करियर भी ज़रूरी है, अच्छे करियर में उनको भेजिए। और जितना हो सके हम आप लोग की मदद करेंगे। जब भी आप चाहे आ सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपकी गाइडेंस करेंगे। मोहतरम असदरा कराम और उस्तानी हज़रात, यहाँ पर मौजूद तालिबात, यहाँ पर मौजूद मोअज़्ज़िज़ हज़रात, मेरे साथी असातिज़ा, मुझे यहाँ पर हिदायत मिली कि आपको करियर से मुताल्लिक़ कुछ रहनुमाई करना है। तो मैम ने, प्रिंसिपल मैम ने अपनी ओपनिंग वर्ड्स के अंदर
ابتدائی کلمات کے اندر ذکر کیا کہ کوئی انسٹیٹیوٹ جو ہے، یہ انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ ایک بہتا کیا کہیں اس کو جو ہے کوزہ یا ڈول کسی نے ڈالا ہے اور اپنی پیاس کے لیے وہ اس کی طرف رجوع ہوا ہے. تو بالکل یہی حال ہے. بالکل یشونت راؤ چوہان اوپن یونیورسٹی کا جو موٹو ہے، کیا کہیں اس کو گھوش واکیہ ہے، وہ یہی ہے، نیان گنگا گھرو گھر. یعنی علم کی جو گنگا ہے، علم کی جو ندی ہے، وہ گھر گھر تک اس کی رسائی ہونی چاہیے، یہ اس میں کہا. تو آپ کا حوصلہ یہاں پر یہ اسکول بڑھا رہا ہے، یہ بہت خوشائن بات ہے. تو اس میں ایسا ہے کہ یہ بچے جو ہم شارٹ لسٹ کر سکیں، جن سے رد کر سکیں، ایسے بچے چھٹ کر یہاں آئے اور ایسے پیرنٹ بھی آئے. آپ کے یہاں آنا، آپ کا یہاں آنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کیریئر کے متعلق سنجیدہ ہیں. آپ نے اتنے وقت سیٹ کیا یہاں آئے کہ اس بات کی کوئی ایویڈنس ہے، ثبوت ہے کہ آپ کیریئر کے متعلق سنجیدہ ہیں، سوچتے ہیں اس کے متعلق. تو یہاں اسکول یہ چاہ رہا ہے کہ آپ کی حوصلہ افزائی ہو اور کیریئر کی کچھ راہیں آپ کو بتائی جائیں. یہاں سے آپ کو گھر پہنچنا ہے، سمجھو بیچ میں ہو سکتا ہے 2 راہ آئے اور ہو سکتا ہے 4 راہ آئے. آپ کو صحیح سے میں مڑنا ہوتا ہے، ٹرن لینا ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ منزل تک پہنچتے ہیں. کیریئر کا جو 2 راہ ہے وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، وہ 12ویں ہے. تو آپ نے آرٹس سے 12th کیا اور آپ رزلٹ وغیرہ جو ہے آپ کو ملا ہے. اس کے بعد کیریئر کے کیا مواقع ہیں، آپ نے مل بیٹھ کر سوچنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے، پیرنٹس نے بھی اور بچوں نے بھی. کیریئر اس کا مطلب مراٹھی میں کہتے ہیں اس کو بری طرح یا مستقبل آپ سنتے ہوئے کیریئر. اردو والے ہم جو ہے نا کیریئر لفظ کو جو کر لے لیتے ہیں. کیریئر کیریئر صرف اتنا نہیں ہے کہ آپ روزگار اختیار کریں، کوئی روزگار پائیں اور آپ کا کچھ جو ہے نا پیسہ وغیرہ مل جائے، اس پر گزارا ہو. یہ اتنا محدود معنی نہیں ہے کیریئر کے. کیریئر کے وسیع معنی. تو آپ ایک اچھے سٹیزن بننا، آپ ایک اچھے کیا کہیں گے اس کو خاندان کے فرد بننا، یہ خود ایک کیریئر ہے. ورنہ اور کیجیے ایسے شخص پر جو بہت بڑی جاب پایا، بہت بڑی تنخواہ ہے اس کی، لیکن اس کو جاب سیٹسفیکشن نہیں ہے، تو کیا اس کا کیریئر بن گیا؟ تو میں اور آپ کہیں گے کہ نہیں، اس کا کیریئر نہیں بنا، کیونکہ اس کو جاب سیٹسفیکشن نہیں ہے. مسفٹ بھی ہوتے ہیں لوگ. کوئی شخص کسی ایک فیلڈ میں گہری دلچسپی لیتا ہے، لیکن وہ بس بہتا چلا گیا، جیسے لوکل میں چڑھ وقت ہوتا ہے، پیچھے سے لوگ دھکا دیتے ہیں اور ہم آگے بڑھتے رہتے ہیں. وہ کہیں اور فٹ ہو گیا، تو پھر اس کو اپنے جاب کے اندر وہ مزہ نہیں آیا. عزیز طالبات، آپ کو اللہ نے 2 ہاتھ دیے، ایک ذہن دیا، 2 آنکھیں دی ہیں، 2 کان دیے ہیں. یہ اس بات کی کیا کہیں گے ثبوت ہے، یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ آپ اس دنیا کو کچھ کنٹریبیوشن دینے پیدا ہوئے ہیں. You are born to contribute some good or bad to this society, this world. ان ہاتھوں سے آپ سماج کا کچھ اچھا کر سکتے ہیں بالکل، یا پھر کچھ برا کر سکتے ہیں. تو کیوں نہ ہم انتخاب کر لیں کوئی اچھی خیر کا، کوئی اچھی چیز کا، کہ ہم اس دنیا کو جو ہے نا پازیٹیو کنٹریبیوشن دیں. یہ چیز تو اس کی طرف ہم دعوت دے رہے ہیں. اپنی اپنی جگہ رہ کر اس کی فکر کرنا ہے اور اس کے سلک میں جو ہے نا آپ کو قدم اٹھانا ہے. تو جائزہ لینا ہے حالات کا. سب سے اچھا شخص وہ ہے جو باخبر رہے گا اپنے آزو بازو کیا ہو رہا ہے، اس سے خبردار رہے گا. پھر وہ اپورچونسٹک بھی رہے، تھوڑا سا اپورچونٹی کو گریب کرے، نزدیک کوئی موقع ہے اس کو جو ہے وہ چن لے، گریب کرے، لے لے. اور اگر کوئی موقع چپ جاتا ہے تو وہ آئندہ موقعوں کی تلاش کرے. یہ چیز ہے. تو یہ اپنے اندر آپ کو پیدا کرنا ہے یہ چیز. تو کچھ بنیادی خصوصیات جب تک آپ کے اندر تیار نہیں ہوتی، تب تک جو ہے نا آپ کیا کہیں گے اپنا کیریئر بنا نہیں پائیں گے. تو یہاں موجود لوگوں سے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے نا اب 12th ہو جانے کے بعد ایک بلو پرنٹ بنائیے کہ آگے کیا کرنا ہے آپ کو. تو جائزہ لیجیے تعلیم کے 12 سالوں میں آپ نے کیا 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 ہے، مطلب کیا کیا اچھا سرٹیفکیٹ وغیرہ پایا ہے. یہاں جتنے بچے ہیں نا، ایک ویسے ضرور بہت ساری بچیاں ایسی ہوں گی جنہوں نے
एलिमेंट्री या इंटरमीडिएट का अभ्यास किया होगा, एलिमेंट्री एग्जाम ड्राइंग का या फिर इंटरमीडिएट? कितने बच्चे आज राहत हो गए? ठीक, गुड मैडम। इन बच्चों के लिए ये मौका है कि आप अपने उस मुस्तकबिल को, ड्राइंग को थोड़ा तरक्की दें। और यूसीट इस नाम से सरकार एक एग्जाम लेती है, यूसीट, यू उसके बाद सी डबल ई डी, यूसीट। तो ये एग्जाम होता है एंट्रेंस एग्जाम, और इसके बाद आपका एडमिशन होता है बीडेस। बीडेस आपको बीए मालूम, बीएससी मालूम, बीकॉम मालूम, तो थोड़ा सा इस तरफ तवज्जो दें कि बैचलर ऑफ डिजाइन, बीडेस, इसकी तरफ भी तवज्जो दें, है ना? बी फॉर बैचलर, डेस फॉर डिजाइन। ये बच्चियां क्यों नहीं तवज्जो करती हैं बीडेस की तरफ? ये पूछना। 17 अक्टूबर उसकी लास्ट डेट, बीडेस का रजिस्ट्रेशन करेंगे यूसीट नाम से। देखें आप थोड़ा गूगल कर लें यूसीट तो आपको मिलेगा। हाँ, एक चीज़ है, मुंबई में आपको इंस्टीट्यूट रहेगा, वहाँ पर जाना रहेगा, ये चीज़ है थोड़ा सा, तो वो अगर आप कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अदरवाइज दूसरे क्या ऑप्शन है, थोड़ी देर से शायद देखें उसको, है ना? तो ये उन बच्चों के लिए बताया मैंने जिनका ड्राइंग वाकई अच्छा है। जो दूसरी बच्चियां हैं ड्राइंग का ये एग्जाम पास नहीं की, कौन सा एलिमेंट्री, इंटरमीडिएट, फिर भी ड्राइंग में दिलचस्पी रखती हैं, वो किसी स्कूल में जाकर क्या कहेंगे उसको, इंटरमीडिएट के एग्जाम के लिए खुद को एनरोल करें। लॉकडाउन में इसका नोटिफिकेशन नहीं आया, इसलिए पिछला मौका चूक गया, इस साल भी नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन आइंदा साल के लिए ध्यान रखें, ऐसे बच्चियां इंटरमीडिएट का एग्जाम दे सकती हैं। रईस से जो बच्चियां आएंगे वो जानती हैं कि वहाँ तो सेंटर रहता है एलिमेंट्री और इंटरमीडिएट का, ड्राइंग रूम है वो, वहाँ पर मस्ट आएगा। सर ये जो बच्चे हाथ ऊपर की वो शायद शाकिर सर के पास वगैरह जाकर पढ़ी भी होगी शायद, तो इसको अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखें। बच्चों, बी डेस के अलावा हम और जो कर सकते हैं वो ये है कि आपके अंदर हिस्से जमाल है ना, एस्थेटिक सेंस है, आपको समझ में आता है कि अरे ये टेबल ऐसा रखे तो और अच्छा दिखता, अरे ये चीज़ फलां जगह होती तो और अच्छा दिखता, ये जो एम्बियंस है यहाँ का जो रख रखाव है ऐसा होता तो अच्छा होता। वो बच्चियाँ इंटीरियर डिजाइनिंग का कोर्स कर सकती हैं, डिप्लोमा इन इंटीरियर डिजाइनिंग। हमारी बिल्डिंग में जिन साहब का जिक्र हुआ, डॉक्टर शाहजहां मौलाना, वो रहते हैं, तो उनकी बच्ची 12वीं की कॉमर्स से, और बच्ची ने डिक्लेयर कर दिया कि मैं, है ना, डॉक्टर बनना नहीं चाहती, मैं कोई और चीज़ नहीं करना चाह रहा, मैं करूँगी तो बस इंटीरियर डिजाइनिंग। तो उस बच्ची को जो है कल्याण में इंस्टीट्यूट उन्होंने दिलाया है, और वो बहुत शौक से वो कर रही है ऑनलाइन क्लासेस। इतना ही नहीं, उन्होंने एक नया फ्लैट लिया है 2 BHK, उस 2 BHK क्या कहते हैं उसको, फ्लैट को अंदर से कैसे इंटीरियर डिजाइन करो, वो बच्ची अभी से प्लान कर रही है। इट्स वंडरफुल। जब मैं विजिट किया वो फ्लैट और पोजीशन नहीं मिला है, तो मुझे सर ने बताया कि हमारे बच्चे ने ऐसे प्लान किया है, यहाँ ये होगा, यहाँ ये होगा, यहाँ ये होगा। मैं यही कह रहा था कि करियर मतलब सिर्फ इतना महदूद मानी नहीं कि आप रोजगार पाएं, 4 पैसे कमाएं, वो भी हो सकता है, एक एम है, लेकिन पूरा कंप्लीट एम नहीं हो। तो आप थोड़ा सा जीने का सलीका भी सीखें, ये तालीम चाहती है। तो इंटीरियर डिजाइन के लिए थोड़ा सा आपको गूगल या सर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि नजदीक में कौन सा इंस्टीट्यूट आपके लिए अच्छा है। तो कल्याण में जो है ना चंद इंस्टीट्यूट्स हैं, अलबत्ता यहाँ थोड़ा सा आप रिव्यूज पढ़ना उसके नीचे, इंस्टीट्यूट्स के नीचे, क्योंकि लॉकडाउन में चंद इंस्टीट्यूट्स बंद पड़े हैं, बहुत सारे कॉलेजेस या इंस्टीट्यूट्स लॉकडाउन में बुरी हालत में, थोड़ा सा उसका रिव्यू पढ़कर हमको करना है। बच्चों, इंटीरियर डिजाइन के डिप्लोमा के बाद मैं अगली चीज आपको बता सकूंगा, वो है बी वोकेशनल। कोर्स का नाम क्या है? बी वोकेशनल। वोकेशन का मतलब ही होता है कोई रोजगार, तो बी वोकेशन का मतलब हुआ बैचलर ऑफ वोकेशन। इसमें आपको कोई प्रोफेशन या वोकेशन सिखाया जाता है। कई वोकेशंस हैं, कई वोकेशंस, तो है ना, तो आप उनकी फहरिस्त अगर देखें यूजीसी की वेबसाइट पर भी या फिर किसी और डॉक्यूमेंट के अंदर भी, आपको अपनी मनचाही चीज मिलेगी इसमें। हो सकता है कोई बच्चा जो है ना वो बी वोकेशनल जो है ना फोटोग्राफी से करना चाह रहा है, उसको फोटोग्राफी में गहरी दिलचस्पी है, उसमें मोबाइल कैमरे से चंद फोटोज ऐसे लिए हैं कि लोग तारीफ कर रहे हैं कितनी अच्छी फोटोग्राफी आपने की, तो वो उसमें कमाल पैदा कर सकता है।
اور ہے نا اس میں کوئی نہ کوئی روزگار پا سکتا ہے. ایسا بھی ووکیشنل کے لیے کوئی اچھے ادارے نہیں, آپ ان کو گوگل کر کے مل جائیں گے. انقلاب میں جو سرٹیفکیٹس آتی ہیں طالب رہنمائی ہوتی ہے, اس میں ممبئی اسی طرح سے جوگیشوری وغیرہ میں بی ووکیشنل کے مختلف ادارے آپ کو دیکھتے ہیں. بی ایف اے بیچلر آف فائن آرٹس, یہ ایک اچھا کورس ہے, آپ کو معلوم بھی ہوگا شاید. تو ایک انٹرنس کے تھرو یا اس کے تھرو اس کو کرتے ہیں بی ایف اے بیچلر آف فائن آرٹس. فائن آرٹس کیا ہوتا ہے؟ فنون لطیفہ, جیسے اسکلپچر ہے, ڈرائنگ ہے, اور بھی مختلف چیزیں ہیں, تو اس کو کہیں گے ہم بیچلر آف فائن آرٹس. تو بی ایف اے کا ایک انٹرنس ہوتا ہے اور اس کی بنیاد پر آپ کو ایڈمیشن ملتا ہے. جے جے انسٹیٹیوٹ بہت بڑا مشہور انسٹیٹیوٹ ہے, ہمارے پاس جاوڑے سر تھے, وہ جے جے سے پڑھے تھے اور انہوں نے اسکلپچر اور ڈرائنگ وہاں سیکھا تھا. تو ان سے بات کرنے میں, ان سے ملنے میں بہت مزہ آتا ہے. تو کئی چیز سے ہمیں بتا دیتے ہیں. تو یہ میں نے کورس بتایا ہے آپ کو, بیچلرس کا کورس ہے بی ایف اے. بچوں اس کیمپس میں رہتے ہوئے اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر اکھل مشتاق فقی سائبر سینٹر ہے. کہاں پر ہے؟ جو سوسائٹی آفیسرس کے پاس ہے, وہاں پر ایک کمپیوٹر کا کورس ہے, بیچلر آف کمپیوٹر اپلیکیشن بی سی اے. تو بی سی اے کے لیے آپ وہاں پر انکوائری کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں ان سے. تو کوئی بھی فیکلٹی کا بچہ وہاں جا سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں. آپ 12 کے بعد بی سی اے کے لیے وہاں اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر 3 سال کا بی سی اے کورس اگر آپ نے اچھے سے کیا تو فائنل ایئر میں ہے نا آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں انسٹیٹیوٹ کو کہ جیسے دوسرے انسٹیٹیوٹس کیمپس انٹرویو بلاتے ہیں ویسے آپ چند کمپنیز کو بلائیں اور ہم جو ہے نا اس کو فیس کریں گے. تو آپ کو انٹرویو کا سلیقہ دیا ہے, نام یاد رکھو, کیمپس سلیکشن یا پھر کیمپس انٹرویو. تو کیمپس سلیکشن کے اندر کیا ہوتا ہے, کئی کمپنیاں ہیں, چھوٹی بڑی کمپنیاں, وہ نئے ایچ آر یعنی ہیومن ریسورس کو لینے کے لیے کیا کرتی ہیں, ایسے انسٹیٹیوٹ سے ٹرائی کرتی ہیں. تو آپ یہ ضرور اس کی ٹوہ میں رہیں, میں کہوں گا آپ ضرور اس چیز کی ٹوہ میں رہیں کہ تلاش میں رہیں آپ بالکل کہ ہم کو کسی نہ کسی طریقے سے کیمپس انٹرویو کا موقع ملتا ہو اور وہ موقع کو ہم جو ہے اس موقع کا سونا بنا سکتے ہیں. اگلی چیز یہ ہے کہ آپ بی اے کر سکتی ہیں. بی اے کرنے کے لیے میم نے یہاں اپنی جو گفتگو کی اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اوپن یونیورسٹیز ایک اچھا موقع ہے, ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سے آپ اپنا گریجویشن مکمل کر سکتے ہیں. تو بی اے آپ کی مرضی, آپ چاہے مانو سے کریں, مولانا آزاد اردو اوپن یونیورسٹی کو اس سے کریں, یا پھر آپ اگنو سے کریں, اندرا گاندھی اوپن یونیورسٹی. یہ خوشائن بات ہے کہ یہ انسٹیٹیوٹ کوشش کر رہا ہے کہ اگنو کے لیے کچھ پڑھائی کرے. تو ہو سکتا ہے آپ کے فون نمبر اس وقت بھی کام آئے. تو آپ لوگ اس کی ضرور تلاش کر رہے ہیں کہ اوپن یونیورسٹی کا کوئی اچھا سینٹر آپ وزٹ کریں, وہاں پر پوچھیں میرے لائق کون کون سے کورسز ہیں. بی اے اردو کر سکتے ہیں آپ, اسی طرح سے اور چند مضمون میں بی اے کر سکتے ہیں. اگر آپ بہت اچھی جگہ سے بی اے کرنا چاہیں, بہت اچھی جگہ سے, جیسے کہ فرگیوسن کالج پونا سے, تو وہاں پر پب ایڈ نہیں کیا ہے, پبلک ایڈمنسٹریشن. اور اگر آپ کے اندر وہ ہے کیا کہتے ہیں اس کو, کلر انسٹنکٹ, خوب پڑھنے کی وہ چاہ, تو آپ کوئی کمپٹیٹیو ایگزام دیں, یو پی ایس سی, این پی ایس سی, اور اس میں وہاں پر پب ایڈ کے جو بچے ہیں پبلک ایڈمنسٹریشن کے, وہ یو پی ایس سی میں اچھا پرفارم کرتے ہیں, ایسی اب تک کی فائنڈنگ ہے. تو ضرور یاد رکھیے یہ چیز. کوئی بچی ہے بہت ذہین ہے, بہت ذہین, تو اس کو ایسے چھوٹے جو کالجز ہیں یہاں کے مقامی کالجز, وہاں مطلب اس کے کورسز اتنے اچھے نہیں لگ رہے, اس کو پسند نہیں آ رہا ہے, تو وہ بی اے آنرس کرے. ایم اے ٹی یونیورسٹی ہے ممبئی میں, ایم اے ٹی یونیورسٹی کو جوائن کریں, تھوڑا سا آپ سرچ کریں نیٹ پر تو آپ کو مل جائے گا. ایم اے ٹی کا رزلٹ بہت اچھا ہے, AMIT ایم اے ٹی. بچوں اسکائی از دا لمٹ, اونچے عزائم رکھیں. ہمارے یہاں بھیونڈی شہر میں اب دھیرے دھیرے پروفیشنل کورسز آ رہے ہیں, دھیرے دھیرے پروفیشنل کورسز یہاں آ رہے ہیں. اس سے پہلے ایسا تھا پروفیشنل کورسز کا تھرڈ ٹائم کیا کہیں اس کو قسم کا کمی تھی یہاں پر. اور میں جب مراٹھواڑہ سے یہاں پہلی بار آیا تو مجھے عجیب لگتا تھا کہ اتنی مسجدیں ہیں لیکن کسی مسجد کے اندر ہاسٹل نہیں ہے, کسی مسجد کے اندر طلبا کے لیے, لڑکوں کے لیے کوئی رہنے کا انتظام. تو وہ
اس لیے رہا ہوگا ایسے کہ اب تک کوئی پروفیشنل کالج نہیں رہا یہاں پر. اب پروفیشنل کالجز آئے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بی ایڈ آیا ہے, ڈی ایڈ آیا ہے, بی اے چلتے کے آیا ہے, اور میں جو بولنے والا ہوں LLB آیا ہے, کیا کہیں اس کو, لا. تو بیچلر آف لا جو کورس ہے یہ یہاں پر کم از کم 2 کالجز میں آیا ہے. ایک چوگلی کالج ہے, تھوڑا سا دور ہے چوگلی کالج, انجم قریب سے, اور دوسرا جو کالج ہے وہ آپ کے قریب کالج. لیکن آپ کو کلیٹ کا ایگزام پاس کرنا ہے, انٹرنس. کیا نام ہے اس کا؟ کلیٹ, CLAT, کلیٹ. بچوں 12ویں کے بنیاد پر کیسے کریں گے LLB؟ تو انٹیگریٹڈ LLB کریں 5 سال, 5 ایئرس کا انٹیگریٹڈ LLB, BA LLB. اور جو بچے یہ نہیں کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے کیا راستہ ہے, وہ پہلے BA کریں اور BA کرنے کے بعد پھر LLB کریں. البتہ آپ کو 1 سال زیادہ لگے گا اس میں. اس سے اچھا یہ ہے کہ ابھی کلیٹ کا ایگزام دیں, CLAT, کلیٹ. تو وہ انگلش اچھی ہونی چاہیے اور کام چلاؤ مراٹھی رہنی چاہیے. مراٹھی بھی تھوڑی سی سمجھ رہے تھے ایسے ہی, تو آپ ایک اچھے وکیل بن سکتے ہیں. آپ YouTube دیکھتے ہوں گے, تو دیکھتے ہیں تو اس میں ایک بہت قابل شخص ہے, فیضان مصطفیٰ. کیا نام ہے؟ فیضان مصطفیٰ. بہت بڑے پروفیسر ہیں لا. ان کی ایک ایک گفتگو سنیے, آپ کے اندر لا کے متعلق دلچسپی بڑھے گی. کیسی گفتگو کرتے ہیں فیضان مصطفیٰ, بہت پیشنس کے ساتھ, بہت ریلیونٹ ٹاپک کے اوپر بڑے صبر کے ساتھ وہ گفتگو کرتے ہیں. جیسے پیچیدہ ٹاپک ہے, بہت پیچیدہ, تو اس کے متعلق وہ گفتگو کرتے ہیں. قانون اس کے تعلق سے کیا ہے, CAA یہاں سٹیزن شپ, اس کے تعلق سے وہ گفتگو کرتے ہیں. جمعیت العلماء ہند جو ہے نا, یہ لا پڑھنے والے بچے کو اسکالرشپ دیتی ہے. تو آپ مقامی جمعیت کے آفیسر اگر چاہیں جمعیت العلماء ہند کے, تو وہ لا کے لیے سپورٹ دیں گے آپ کو, بالکل سپورٹ دیں گے. تو میں نے چند لوگوں سے معلوم کیا ہے, تو آپ سرن العلوم میں جائیں, وہاں پر آپ یہ بتائیں کہ آپ نے لا میں انرول کیا ہے خود کو, فوراً اس اسکالرشپ کا آپ کو فارم دیں گے, اور آپ کی جو تعلیمی خرچہ ہے اس میں سے کم از کم ٹیوشن فیس معاف کریں گے. آپ نے فیس کی رسید جو دی ہے نا, غور سے دیکھنا, اس میں ایک قربان ہے ٹیوشن فیس. اگر وہ ٹیوشن فیس معاف ہوتی ہے تو ان کو کافی مدد مل جاتی ہے. عزیز بچوں, میں نے BA LLB کا یہاں سے کیا. اس کے بعد تھوڑا سا ایک چیز دیکھنے والے ہیں, اور وہ ہے SAP, سسٹم انالیسس اینڈ پروڈکٹ. سسٹم انالیسس اینڈ پروڈکٹ. ایسی بچیاں یہاں جو بیٹھی ہیں جن کا انگلش اچھا ہو, اور جو انٹرپرینیورشپ میں دلچسپی رہتی ہے, وہ SAP کر سکتی ہے. SAP جو ہے نا, ایک بہت بڑا سافٹ ویئر ہے جو پورا کا پورا ایک شخص نہیں سیکھ سکتا ہے. اس کو ٹکڑے ٹکڑے میں سیکھنا پڑتا ہے. کوئی خالی لاجسٹک سیکھ لیا, کوئی خالی کمیونیکیشن سیکھ لیا, کوئی چیز. کیا ہوتا ہے SAP, تو سن لیں, یہاں جتنی بچیاں بیٹھی ہیں انہوں نے کبھی نہ کبھی کوئی چیز امیزون سے آرڈر کی ہوگی, یا پھر اسنیپ ڈیل سے آرڈر کی ہوگی, کوئکر سے آرڈر کی ہوگی, یا جیٹو سے کھانا منگایا ہوگا. کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے جیٹو سے کھانا منگایا؟ ہم نے منگایا, اسنیپ ڈیل سے کچھ منگایا, امیزون سے کچھ منگایا. ایسے کتنے لوگ؟ یہ جو رکھا ہے نا, یہ ہم نے امیزون سے منگایا. تو آپ نے غور سے دیکھا, وہ امیزون کا فارم آتا ہے, فارم. اس میں آپ کون سی چیز چاہ رہے ہیں بغیر غلطی کے وہاں پر درج ہوتا ہے, کس ڈیٹ کو چاہ رہے ہیں. اتنی باریکیاں وہ فارم کی ہوتی ہے کہ حیرت ہوتی ہے. آفس آورس میں چاہ رہے ہیں یا تمام دن آپ فری ہیں تب چاہ رہے ہیں. آپ اس کو کیش فزیکلی دینا چاہ رہے ہیں یا آن لائن دینا چاہ رہے ہیں, ایسا. تو وہ جو آتا ہے نظر کے سامنے ویب پیج, اس کو بولتے ہیں فارم. وہ فارم بنانے والے لوگ بہت دھیان سے بناتے ہیں. اس کو کون بنا سکتا ہے یہ فارم؟ میں اور آپ نہیں بنا سکتے, یہ SAP والے کیے ہوئے لوگ بناتے ہیں. تو ان کا کچھ حساب ہے, ایک آرگنائزیشن کی ہیرارکی ہے. ہیرارکی مطلب چھوٹا بڑا پن سمجھو اس میں. تو وہ ہیرارکی کے اندر سب سے نیچے CRM رہتے ہیں, ان کے اوپر SRM رہتا ہے, مطلب ایک عہدہ ہے سب کو, اور وہ نیچے والوں کو کنٹرول کرتا ہے. تو اس میں آپ جاب پاس کرتے ہیں. تو جیسے کسی آرگنائزیشن کا نام بتائیں تو امیزون کے اندر, یا پھر فلپکارٹ کے اندر, یا پھر ٹاٹا کلک نام سنا ہوگا. ٹاٹا کلک نہیں سنا تو اس میں ٹاٹا کلک بیٹھے جگہ سے تمام چیزیں منگانے کے لیے یہ بھی ایک پلیٹ فارم ہندوستان نے بنوایا, مطلب ہندوستانی کمپنی نے بنوایا ہے, ٹاٹا کلک. تو اس میں آپ جاب پا سکتے ہیں. ایسا
شرط یہ ہے آپ کی انگلش اچھی ہو, کمپیوٹر تھوڑا اچھا ہو, اور کیا کہتے ہیں اس کو, ایسے فارمس آپ کی نظروں سے گزرے ہوں جو آپ کر سکتے ہیں. بچوں اس کے علاوہ بھی بہت سارے آپشنس ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. اور ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل اسٹڈیز, کیا نام ہے اس کا, سوشل سائنس, PISS, یہ نام ہے درج کرو اس. تو یہ جو PISS ہے وہ ممبئی میں, وہ بہت اچھے کورسز کراتا ہے. تھوڑا سا لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم لوگوں کو پرابلم آ رہا ہے, ادروائز ایک صاحب ہیں ہمارے کانٹیکٹ میں, وہ اس کے بہت اچھے اچھے کورسز بتائے ہیں, تو وہ آپ کر سکتے ہیں. تو خاص لڑکیوں کے لیے بھی کچھ کورسز ہیں اس میں. تو CRM جو ذکر کیا تھا میں نے, ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل سائنس, وہ CRM کا کورس کراتا ہے. مان لیا کہ آپ پورا کیا کہتے ہیں اس کو SAP نہیں سیکھ سکتے, ایسے بھی نہیں سیکھ سکتے, کوئی بات نہیں, CRM کا ایک چھوٹا سا کورس کیجیے اور پھر اس میں کسی نہ کسی کمپنی میں ایبزارب ہو جائے گی. عزیز طالبات, آپ میں سے بہت سارے بچے ایسے ہوں گی جنہوں نے تحریر میں کوئی انعام پایا. وال میگزین میں لکھا ہے, وال میگزین سمجھتے ہیں, وہ جو نوشتے کی بار کیا ہوتا ہے اس کو وال میگزین, اس کے اندر کچھ لکھا ہوگا, اپنے سالانہ میگزین میں کچھ لکھا ہوگا. ان بچیوں کے اندر تحریر کی صلاحیت ہے, مطلب تحریر لکھنے کی صلاحیت ہے. تو ایسی بچیاں کیوں توجہ نہیں دیتی ترجمہ کاری. تو آپ ترجمہ کاری کے کورسز کر سکتی ہیں. NCPUL, نیشنل کاؤنسل فار پروموشن آف اردو, NCPUL ترجمہ کاری کے کچھ کورسز چلاتا ہے, وہ کورسز کریں. آپ نے دیکھا ہوگا ورلڈ لیڈرس کو, ورلڈ لیڈرس اپنے ساتھ جو ہے نا کسی ترجمہ کار کو لے آتے ہیں. تو آپ نے تصویر دیکھی ہوگی رجب طیب ایردوغان کی, ترکی کی پریزیڈنٹ کی, وہ تو ترکی ہی میں بولتے ہیں. پھر ان کا ترجمہ ولادیمیر پوٹن کو کون بتائے گا, ان کا ترجمہ مودی جی کو کون بتائے گا. تو ان کے ساتھ ایک لڑکی رہتی ہے جو ٹرانسلیٹ, اور وہ پورا حجاب میں رہتی ہے وہ بچی, تو وہ ٹرانسلیٹ کر کے بتاتی. تو تصویر کا اندر دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کدھر ایردوغان اور کدھر یہ بچی, ان کی وہ ذخیم باتیں وہ بچی آسان کر کے کیسا ترجمہ کر کے بتاتی ہے. یہ بھی ایک کریئر ہے, یہ آپ کر سکتے ہیں. اپنی باتوں کو سمجھتے ہوئے ہم آتے ہیں کچھ کمپٹیٹیو ایگزام کے نام آپ کو بتائیں. اگر آپ نے گریجویشن کر لیا, BA کر لیا یا B ووکیشنل کر لیا, تو آپ کمپٹیٹیو ایگزام دے پائیں گے. تو ایک عجیب بات بھی ہے یہ 2 سالوں میں, گیٹ آپ لوگوں کے لیے بھی الاؤ ہوا ہے, GATE, ورنہ کون کرتے تھے, یہ سائنس کے لوگ کرتے تھے. AICTE کی مانیتا جو ہے ٹیکنالوجی کورس, وہ لوگ کرتے تھے. آپ لوگ بھی گیٹ کر پائیں گے. تو گیٹ کیا ہے, گریجویٹ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ایگزام. دوسرا UPSC ایک اچھا کریئر ہے, وہ آپ کر سکتے ہیں. تو UPSC کے ابھی جو ریزلٹس آئے ہیں ان کے انٹرویوز پڑھ کے دیکھنا ہے آپ کو کیسے لگتے ہیں. بچوں باتیں سمجھنا ہے کیونکہ اذان ہو رہی ہے, تو آپ کو کم سے کم ذہن میں یہ چیزیں سنی بھی رہنی چاہیے. کچھ نہیں کر پائے, کہیں ایڈمیشن نہیں لے پائے, گھر میں بیٹھے ہیں, تو کیا کریں. تو ایسی صورت میں آپ کم از کم یہ 3 پلیٹ فارم میری نظر میں ہیں وہ کر سکتے ہیں. آپ Udemy, Udemy جو ہے نا, اس میں اپنا ایک چھوٹا سا اکاؤنٹ بنائیں انٹرنیٹ پر. ویب سائٹ کا نام ہے udemy.com. اس پر اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ مہندی ڈالنا, ناخن تراشنا, کیا کہتے ہیں مینیکلچر, ناخنوں کی نگرانی کرنا, پیڈیکلچر وہ پیروں کی نگرانی کرنا, بیوٹی سے متعلق مختلف کورسز کرنا, یہ کورسز وہاں پر گھر سے کر سکتے ہیں. کیا لگتا ہے, بس وہ مہندی ڈالنے کے لیے جو جو چیزیں لگتی ہیں وہ لگیں گی, تھوڑی سی توجہ لگے گی, اور آپ آن لائن یہ کورس کر سکیں گے گھر سے. یہ Udemy پر میں نے بہت اچھا پایا ہے. کچھ ایسے کورسز جس طرح سے ہم تصور بھی نہیں کر سکتے, گیون ڈیویژن نہیں ہے, پھر ہم شاید کر ہی نہیں پائیں گے, وہ آپ Udemy پہ کر سکتے ہیں. حتیٰ کہ مصوری ڈرائنگ بھی اس پہ سیکھ سکتے ہیں. اور کیا کہیں گے, کچھ عجیب پروگرامس, کمپیوٹر پروگرامس جن کی یہاں پڑھانے والا کوئی نہیں ہے, وہ ہم گھر بیٹھے سیکھ سکتے ہیں. جیسے کورل ڈرا ہے, شاید انکسکیپ ہے, اور ایکسل کے اچھے کورسز ہیں, ورڈ ہے, پاور پوائنٹ پریزنٹیشن ہے, وہ ہم Udemy پہ سیکھ سکتے ہیں. جو حال Udemy کا ہے وہی حال ان دونوں کا ہے, کورسیرا اور سویم. بچوں کورسیرا کے اوپر بھی یہی معاملہ ہے. آپ اپنا ایک چھوٹا سا رجسٹریشن کرتے ہیں فری آن لائن, اور اس کے بعد آپ کی معلومات کو سیو کر لیتا ہے. ایک بچی بیک وقت 2 کورسز کرے, کوئی پرواہ نہیں, کر سکتی. 3 کورسز کرے, کر سکتی. ایک کورس کا جو ماڈیول ہے وہ ہو سکتا ہے 4 ہفتوں کا ہو, 6 ہفتوں کا ہو, ہے نا, اور آفر کے مطابق ہو سکتا ہے وہ 300 روپے میں ہو, یا ہو سکتا ہے 600 روپے میں ہو, یا کبھی کبھی آفر آئے تو وہ فری کورس ہے, یہ کر سکتے ہیں آپ.
تو स्वयं क्या है, स्वयं के मतलब दो जुमले बोलकर मैं अपनी बात पूरी करूँगा। स्वयं इंडियन गवर्नमेंट का पोर्टल है। आपको लग रहा होगा कि ये जो रेटिंग है, कोर्सेरा है, ये सरकारी डिग्री तो नहीं देते जिसके ऊपर सरकार की मोहर लगी हो, ऐसा सर्टिफिकेट नहीं देते हैं, सही है, लेकिन स्वयं जो है ना वो सरकार का है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। स्वयं आप टाइप करें प्ले स्टोर पे, एक एप्लीकेशन आएगी स्वयं नाम, प्ले स्टोर पे, फिर उसके अंदर भी एक मामूली सा रजिस्ट्रेशन करना है आपको, फ्री में है रजिस्ट्रेशन। वो करने के बाद वो स्वयं जो है ना आपको याद रखेगा कि फलां बच्ची है, ये नाम की, उसकी दिलचस्पियाँ ये हैं और वो इन कोर्सेज में एनरोल भी है। कोर्सेज की अलबत्ता फीस रहती है, तो देख कर है कोर्सेज, वो आप कर सकते हैं। ठीक, कोई बच्ची हो सकता है स्वयं पर क्या सीखे, टैली सीखे, कोई बच्ची हो सकता है स्वयं के ऊपर प्रोग्रामिंग सीखे। अलबत्ता एक चीज़ कह देता हूँ, स्वयं अभी बडिंग है, बडिंग मतलब धीरे धीरे डेवलप हो रहा है, इससे ज़्यादा डेवलप तो वो है उडेमी, कोर्सेरा वगैरह, ये आप ज़रूर विजिट करें, देखें ज़रूर। भिवंडी में रहते हुए कुछ करना हो ये ऑप्शंस भी हैं। सासमीरा जो है ना आप विजिट कर सकते हैं, कहाँ पर है, चाचा नेहरू के सामने, वहाँ पर चंद महीने के कोर्सेज हैं, चंद हफ्ते के भी कोर्सेज हैं, तो सासमीरा ज़रूर विजिट करें। फैब्रिक प्रिंटिंग से मुताल्लिक कोर्स है वहाँ पर, और चंद कोर्सेज हैं गारमेंट प्रिंटिंग की तरफ से हैं, तो आपको बड़ा मजा आएगा अगर आप सासमीरा विजिट करते हैं, क्योंकि उस कोर्स का जो टाइमिंग है आफ्टरनून है 2 से 5, यानी सुबह आप फ्री हैं, सुबह आप कोई और चीज़ करें, दोपहर में जाके वो कोर्स करें। शार्प कॉलेज यहाँ पर है, शार्प कॉलेज जो है वो उत्सव होटल के ऊपर है, मतलब कहाँ, वो जो तिलक चौक है उससे बिल्कुल करीब, तिलक चौक के बाजू में आप अगर देखें वहाँ पर आपको शार्प कॉलेज मिलेगा। शार्प कॉलेज में टूरिज्म से मुताबिक छोटे छोटे कोर्सेज हैं, वो आप कर सकते हैं, तो और भी कोर्सेज वहाँ पर रहेंगे, तो कुछ डिप्लोमा रहेंगे जो आपको सूट करता है, कुछ सर्टिफिकेट कोर्स रहेंगे, आप वो कर सकते हैं। एबेकस टीचर आप बन सकते हैं, उलून में अगर आपने 1-2 हफ्ते कुछ कोचिंग ले ली तो आप एबेकस टीचर बन सकते हैं। बिल्कुल लास्ट में डिप्लोमा इन फैशन डिज़ाइनिंग, आपको जो GM कॉलेज है यहाँ पर, आप में से बहुत सारे बच्चों को मालूम ही होगा, या ज़ेरॉक्स की दुकान में आपका ऐसी सीनियर बच्ची मिली होगी जो कुछ अपनी तकलीफ़ात को वहाँ ज़ेरॉक्स कर रही है, तो देखते ही आपका ध्यान उस तरफ गया हो कि ये क्या कर रही है, तो वो जो है ना फैशन डिज़ाइनिंग का कुछ मवाद है वहाँ पर वो फोटो कॉपी करेंगे। तो आखिर में ये है हौसला बुलंद रखना है, हौसला नहीं मारना, क्योंकि क्या कहेंगे चीज़ें 2 मरतबा पैदा होती हैं, एक आपके जहन में पैदा होती है और दूसरी फिजिकली सामने पैदा होती है। तो ब्रेन के अंदर, जहन के अंदर जो तकलीफी चीज़ें पैदा होना है वो काम पहले होना चाहिए, वो पहले हो जाए, उसके बाद वो फिजिकली हो, इसलिए आप कोशिश करना चाहिए। 10% कामयाबी इसी में है कि आप किसी चीज़ का तहिया करें, इरादा करें, मजबूत इरादा, पर 10% कामयाबी तो वही है, बाकी जो 90% कामयाबी है वो उसको अचीव करने में। अखबार पढ़ें, देखें, अच्छी आदत है, इंग्लिश सीखें, अपनी वोकेबलरी को बढ़ाएं, इंटरपर्सनल क्या कहते हैं उसको, कम्युनिकेशन पर ध्यान दें, ये चीज़ कर सकते हैं। आप एक अच्छी बेटी बने, आप एक अच्छी बहन, आप एक अच्छी है ना क्या कहते हैं सिटीजन बने, शहरी बने, ये चीज़ करना है। तो इसको बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं उसको पेचीदा मैकेनिज्म नहीं लगता है, बस इरादा लगता है ये चीज़। तो आपके हाथ में जो फ़ोन है उसके अंदर स्वयं एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करेंगे। विल स्टॉप हियर, वो मैं आपको फ्री भी लर्निंग मिलेगी इसी। मुझे क्या करेंगे, सवाल जवाब चाहते हैं? नहीं, ठीक। मुझे बीच में फ़ोन आ रहा था, वो शायद ये बताना प्रॉम्प्ट कर रहे थे, बताना चाह रहे थे डॉक्यूमेंटेशन का। तो पेरेंट्स भी देखें और स्टूडेंट भी देखें कि आपको क्या कहते हैं उसको, आपको फिजिकली कोई चीज़ देखता है, खाली इतना समझ में आता है कि आपको है ना आपकी पर्सनैलिटी का एक अंग समझ में आ रहा है, आप कितने नफासत पसंद हैं, कितने है ना सादगी पसंद हैं, या कितने अच्छे हैं, आपका सेंस क्या ही समझ में आता है। लेकिन असल चीज़ रहती है आपके फाइल के अंदर। तो सब लोग यहाँ ध्यान दें, आप खुद की अपनी अच्छी फाइल बनाएं, प्लस अपने घर में जो छोटे हैं उनको भी मदद करें फाइल बनाने में। तो इसको हम बोलेंगे हाउ टू क्रिएट, हाउ टू मेंटेन फाइल। तो घर में कोई फोल्डर ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर आप तमाम चीज़ें रख सकते हो इकट्ठा। अभी हमारे पास 11th में बच्चियाँ आई हैं,
वो इस कदर लापरवाही करती हैं कि फोटो कॉपी बनाना, जेरोक्स बनाना, बस पेरेंट की जिम्मे पास होना हमारा काम था, हो गए पास तो बाकी आप जानो है ना, वो क्या कहते हैं उसको, स्कूल जाना। तो वो बच्चियाँ सीधे सीधे क्या की हैं, वो जो LC आई है ना 10वीं की, वो लाके सीधा रईस स्कूल में जमा करती हैं। हालांकि होना ये चाहिए था कि उस LC से पड़ी 10वीं की, अब घर में ढूंढो तो मिलती नहीं है। मुझे भी समझ में आया कि LC का जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत है। आप फ्रेश पास हुए ना 12वीं, अपनी 12वीं की LC की 15 या 20 जेरोक्स बना करके देखना, आपको लग रहा होगा ये ज्यादा तो है नहीं, तो कहीं भी लगती है, कहीं वो आपकी बर्थ डेट का प्रूफ प्लस आप कहाँ पैदा हुए हैं, जायन फॉर्म है ना, जैसे हिंदुस्तान में है वो नेशनलिटी वगैरह उसमें रहती है। बहुत सारे LC में नेशनलिटी लिखी वाली होती है, कुछ एक में नहीं लिखी हुई रहती है। तो बच्चों अच्छी LC वो है जिसके अंदर कोई गलती ना हुई हो, बगैर गलती के लिविंग सर्टिफिकेट हो, उसको हम अच्छा करेंगे और उसके अंदर नेशनलिटी वगैरह मेंशन हो। हाँ, डेट ऑफ बर्थ जो बगैर गलती के आधार कार्ड पर, LC पर और दीगर डॉक्यूमेंट में सेम डेट ऑफ बर्थ है। तो आजकल मैं ये बता रहा था कि फाइल के अंदर क्या रखें। तो सबसे पहले फाइल के अंदर आपका आधार कार्ड रखें। आधार कार्ड सबका बना हुआ होगा, यस, उसके बगैर आप शायद 12वीं का एग्जाम का फॉर्म नहीं भर पाए, खुद का आधार कार्ड उसमें होना चाहिए। तो ऑफ कोर्स चंद जेरोक्स और कुछ ओरिजिनल आपके पास रहना चाहिए। आधार कार्ड के अलावा अच्छा, आधार कार्ड के ऊपर नाम मेंशन रहना चाहिए अच्छे से, ठीक से नाम, डेट ऑफ बर्थ पूरी रहनी चाहिए। बास आधार कार्ड के ऊपर खाली ईयर लिखा हुआ है 1954 बस, तो वो आधार कार्ड अच्छा नहीं है। वो आधार कार्ड अच्छा है जिसके ऊपर प्रिसाइज करेक्ट है। पैन कार्ड बन जाना चाहिए आपको और पैन कार्ड भी उसके अंदर रहना चाहिए। तो पैन कार्ड क्या है, ये पैन का मतलब होता है परमानेंट अकाउंट नंबर, ये कई जगह काम आ रहा है, वो होना चाहिए आपके पास। तो आप अगर आप 18 ईयर्स के हैं पैन कार्ड बन जाएगा, वरना आपको मिनी पैन कार्ड वगैरह बनाना पड़ेगा। तो पैन कार्ड का ध्यान रखें, ये आपको सबूत के तौर पर कई जगह लगता है, कई स्कीमों में भी लगता है। नेक्स्ट आपको अगली चीज होना है SSC की LC होना है। वो तो सबमिट कर चुके होते हैं, फिर क्या रखें उसकी जेरोक्स। ये तो कहीं हमने दे दिया है ना, तो LC की जेरोक्स रखें। SSC की मार्कशीट रहे आपकी ओरिजिनल और जेरोक्स की मार्कशीट रखें, तो ठीक, और वो भी काफी तादाद में रहे, ठीक रहे। अगली चीज आपके पास जो रहे वो HSC है, अच्छा ये SSC का सर्टिफिकेट है, क्या बोलेंगे उसको, पासिंग सर्टिफिकेट। पासिंग सर्टिफिकेट हो आपके पास, बहुत सारे बच्चों ने ले लिया होगा पासिंग सर्टिफिकेट, कुछ एक ने शायद ना लिया हो, वो ले। अगली चीज ये जो हाथ उठाए थे ना बच्चियां, एलिमेंट्री में पास, इंटरमीडिएट पास, उनमें से कितने बच्चों ने बाकी सर्टिफिकेट अपनी पोजीशन में ले लिया है? क्या वही पढ़ा है, स्कूल में पढ़ा है? अच्छा 1 2 3 4 5 6, ठीक है, ये 6 बच्चों ने अपनी पोजीशन में सर्टिफिकेट लिया है। तो सरकारी मामला है, वो देर से आता है सर्टिफिकेट, और फिर बच्चे लेती नहीं, वही स्कूल में पढ़ा है। वैसा ना करें, आपके ड्राइंग के और सर्टिफिकेट्स जो है वो अपने पोजीशन में ले लें, उनको लगा दें। तो नेक्स्ट चीज जो है ना आपकी, नेक्स्ट चीज जो फाइल के इतनी ही इम्पोर्टेंट है, ये चीजें तो देखो फिजिकल थी, फिजिकल समझते हैं, उनको टच कर सकते थे आप, उठा सकते थे, कहीं रख सकते थे। कुछ चीजें ऐसी हैं जो ठोस नहीं है, ऐसी फिर भी इम्पोर्टेंट है। तो ऐसी कम से कम 2 चीजें हैं, एक फोन नंबर और दूसरा ईमेल। तो आप एक अदद ईमेल के मालिक बने, तो ईमेल जो है ना आप क्रिएट करें, उसको संभाल कर पासवर्ड रखें उसका। बस ये समझो कि जिस ईमेल अकाउंट का पासवर्ड आपको मालूम है वो आपका है, बस, ठीक है। तो पासवर्ड को बहुत संभाल कर रखना है, उसको याद रखना है, ठीक, उसका मिसयूज ना हो, इसका भी याद। ईमेल के साथ साथ एक फ़ोन नंबर आपका मुख्तलिफ स्कीमों में, तालीमी स्कॉलरशिप के फॉर्म में यूज़ होता है, तो याद रखना कि यही नंबर दिया है हमने, याद रखना आपको, वरना क्या होता है कई बार प्रॉब्लम आता है। तो ये जो देख रहे हैं ना, इसके साथ ये होता है बैंक अकाउंट, वो बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए पैन से और आधार कार्ड से, है ना। बैंक अकाउंट नंबर, कितने बच्चों का बैंक अकाउंट बना है? सबको बना है? जिनका नहीं बना है वो लोग बना है, ठीक है। ऐसे लगता है हर दूसरी बच्ची का बना है बैंक अकाउंट।
حتیٰ کہ پیرنٹ کا بھی بینک اکاؤنٹ بنا رکھنا چاہیے, ہے نا. تو یہ چیز ہے. یہ ہو گئی فائلنگ, یہ آپ کے پاس رکھے. اچھی فائل کون سی ہے جس میں آپ کو مطلوب چیز فوراً مل جاتی ہے, وہ اچھی فائل ہے نا. ہم بول سکتے ہیں کہ آپ نے اچھی سی فائلنگ کی, آپ کو بہت زیادہ ٹائم نہیں گنوانا پڑا, کریکٹلی آپ کو مل گیا چیز, تو آپ بولے گا اس کو اچھی فائلنگ آپ نے کی ہے. تو بچوں ایک آخری چیز بتا رہا ہوں میں, وہ یہ کہ چیزیں گم بھی جاتی ہیں, پھر کیا کریں, چیزیں گم جاتی ہیں تب کیا کریں, تو اس کو واپس ٹریس کرنے آنا چاہیے. تو ایسی ایک ویب سائٹ ہے جہاں پر اگر میرا SSC کا مارک شیٹ کھو گیا اور میرے پاس اوریجنل نہیں رہا, خالی زیروکس ہے, تو واپس وہ جنریٹ کرنے آتا ہے. یہ ایک نعمت ہے آج کے دور میں, تو یہ بھی کرنے آتا ہے. اگر ایسا کسی کا معاملہ ہے تو اپنے سے بڑوں سے رجوع کریں, وہ لوگ یہ کرتے ہیں. اگر میرے پاس کیا ہے تو میں وہ جنریٹ کر کے دے سکتا ہوں. اور شرط یہ ہے آپ کا سیٹ نمبر معلوم ہو, سیٹ نمبر کیا ہے اس وقت کا, جیسے M0 جو, اور دوسرا ایئر معلوم ہو, یہ ضروری ہے. اگلی چیز یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے ڈیجی لاکر. کیا نام ہے اس کا؟ ڈیجی لاکر, ڈیجیٹل لاکر. ہو سکے تو تمام چیزیں یا بہت ساری چیزیں ڈیجیٹل لاکر میں رکھیں ہم. تو سرکاری ہے یہ ڈیجیٹل لاکر, ایک پروویژن ہے. تو اس ڈیجی لاکر کے اندر آپ اپنی چیزیں رکھ سکتے ہیں, جیسے اپنا لائسنس ہے, پین کارڈ ہے, اس کی PDF بنا کے آپ اس میں رکھ سکتے ہیں. عزیز طالبات اور پیرنٹس کتنے ذرا ہاتھ کریں. پیرنٹس کے لیے کچھ بات, پیرنٹس کو یہ معلوم رکھنا چاہیے کہ ماؤس کے رائٹ کلک سے کیا ہوتا ہے, ماؤس کے لیفٹ کلک سے کیا ہوتا ہے, کمپیوٹر کیا ہوتا ہے, PDF فائل کیا ہوتی ہے, یہ تھوڑا سا معلوم کرنا چاہیے. اس لیے کہ وہ جو UCET وغیرہ ایگزام بولے ہیں اس میں بڑے بڑے انفارمیشن بلیٹن ہیں, اور وہ 60 پیج کا بلیٹن ہے. اس میں ہم کو ہمارے مطلب کی چیز ڈھونڈنا ہے. کچھ نہیں, کنٹرول F کریں اور وہ ورڈ لکھیں جو آپ کو چاہیے, جیسے ڈومیسائل, جیسے ایگزام ڈیٹ, لاسٹ ڈیٹ, وہ آپ ڈھونڈ سکیں اس میں. تھوڑا سا پیرنٹس کو بھی اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا. آپ سیکھیں گے تو بچے تو آپ سے انشاءاللہ 2 قدم آگے رہیں گے نا, وہ اور سیکھیں گے. ایسے بچے ہم نے دیکھے ہیں تو فیس بک بہترین چلا لے رہے ہیں, سوشل میڈیا پر بہت آگے ہیں, لیکن ایک آن لائن فارم نہیں بھرنے آ رہا ہے. تو ایسے بچے ناکام ہیں, یاد رکھیں, ان کو خود کا ایک آن لائن فارم بھرنے نہیں آ رہا ہے. حالانکہ وہ کیا کہیں گے, YouTube چینل چلا رہے ہیں اور بہت کچھ کر رہے ہیں, فیس بک مینٹین کر رہے ہیں, ان کی لمبی لمبی وہ فرینڈ لسٹ ہیں, لیکن کیا فائدہ, وہ خود کے کیریئر کے متعلق اتنا نہیں کر سکتے کہ خود کا SSC کا مارک شیٹ کھویا ہے اور واپس اس کو نکالنا ہے, یہ نہیں کر سکتے وہ. یہ چیز بچوں, اصلی اور نقلی چیز میں فرق معلوم ہوتا ہے نا, سکہ کون سا اصلی ہے کون سا نقلی ہے, بس ویسے بارکی بننا ہے. سرکاری ویب سائٹ کون سی ہے اور پرائیویٹ کون سی ہے, پکا آپ کو معلوم ہے. کوئی بچی بتا سکتی سرکاری ویب سائٹ کون سی ہے اور پرائیویٹ کون سی ہے, کیسے پہچانیں گے آپ؟ نہیں معلوم. وہ سرکاری مہر ہوتی ہے 3 شیروں کی, 3 نہیں 4 شیر ہے, 4 شیروں کی مہر کرتے ہیں. بہت ممکن ہے وہ سرکاری ویب سائٹ ہو, بالکل, جس کے ڈومین نیم کے اندر .gov آیا, وہ سرکاری ویب سائٹ ہو سکتی ہے. یس, یہ تھوڑا سا پرکھیں آپ. اب ایسا نہ کریں کہ وہ چھوٹے موٹے جو ویب سائٹس ہیں وہ دیکھا اور سمجھ لیا کہ ایگزام کب ہونے والا ہے, کیا ہے. جیسے اگلا سیم ہے, میں کسی کو ڈسکریج کرنے کے لیے نہیں بول رہا ہوں, ایک ویب سائٹ ہے aglasem.com, سیم مطلب سیمسٹر, اور کیا ہے targetstudy.com. یہ ویب سائٹس پرائیویٹ ہیں. سرکاری ویب سائٹ ایسی رہتی ہے کہ اس میں جو ہے نا ڈومین نیم وغیرہ .gov.in ایسا رہ سکتا ہے. ان مطلب انڈیا, IN. تو بس تم کو اویئر کرنا ہے, پیرنٹس کو بھی اس سے اویئر کرنا ہے. تم کو پکا معلوم ہو کہ DTE کی ویب سائٹ کون سی ہے, ڈائریکٹوریٹ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کی کون سی ہے, DMER کی کون سی ہے, ڈائریکٹوریٹ آف میڈیکل ایجوکیشن کون سی ہے. آپ کے اندر انشاءاللہ یہ سب کرتے ہوئے دھیرے دھیرے پائے جانا صلاحیت پیدا ہوگی انشاءاللہ. تو میں توفیق دلا دوں گا منتظم خاص پروگرام کنکلوڈ میں آ گیا. Yes, sir. اب ہمارا پروگرام اختتام کو پہنچا ہے. مجھے لگتا ہے کہ سارے پیرنٹس اور طالبات کو کچھ فائدہ پہنچا ہوگا صحیح باتوں سے اور میڈم کی باتوں سے. تو میں آج کے پروگرام میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گی کہ انہوں نے ہم کو یہ موقع دیا
کہ آپ तक हम कुछ हमारी बातें पहुंचाए जिससे आपको फ़ायदा मिला। और उसके बाद में हमारे हेड मिस्ट्रेस जवेरिया काजी साहिबा का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करती हूँ कि उन्होंने ये प्रोग्राम आपके लिए मुनक़्क़द किया, और कि वो बहुत ज़्यादा सोचती है लड़कियों के करियर के बारे में। और उसके बाद मैं आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग यहाँ आए एक कॉल पे। आपका यही आना हमारे लिए बहुत बड़ा सबूत है कि आप लोग बेदार हैं और आप अपने बच्चों को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं। उसके बाद